اور मैंने क्या गलत बात की आपकी लाइफ पर आकर, मुझे जो नज़र आया मैंने उसी के ऊपर बात की ना। और वो जो लोगों के ऊपर आपने जो पिक लगाई हुई थी, आपकी लाइफ के ऊपर जो पिक थी, तो अगर मैं गलत नहीं हूँ कि ये वही तस्वीर थी ना जिसको लगाकर फेक चैनल बनाया गया था, और इस तस्वीर के ऊपर ही बार-बार वो जो फेक चैनल था रिएक्शन दे रहा था। जब आपकी तस्वीर थी तो आपके मोबाइल में थी, तो फिर किसी और के पास कैसे वो तस्वीर चली गई? तो आप खुद ही जो है इस तरह के घटिया चैनल बनाती हैं, और आप जो है इस तरह की घटिया हरकतें करती हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। सो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि ईमान और सेहतमंद ज़िंदगी के साथ बेहतरीन हालत में होंगे। अच्छा जी, मैं जितना सोचती हूँ कि मैं इन लोगों के ऊपर बात नहीं करूँगी, लेकिन फिर ये कुछ ऐसी हरकत कर जाते हैं जिनके ऊपर मुझे मजबूरन मजबूरन रिएक्शन देना पड़ता है, इनकी बातों का जवाब देना पड़ता है। अभी हमारी रिएक्शन वाली कुछ देर पहले लाइव आई हुई थी, और जब मैं इनकी लाइव पर आई तो मैंने सबसे पहले सलाम किया, जो एक मुसलमान का फ़र्ज़ है, यूँ कह लो कि हक़ है या हुक्म है। सलाम तो एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर हक होता है। बाहैसियत मैंने मुसलमान होते हुए मैंने इस बीबी को सलाम किया। इस बीबी ने मुझे सलाम का जवाब नहीं दिया। ये कहते हुए इन्होंने अपनी लाइफ बंद कर दी कि अब हमारे दुश्मन आ चुके हैं, और दुश्मन मुझे वैसे भी बहुत प्यारे लगते हैं। पहले तो मैं समझती थी कि आप सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी इख़्लाक़ की वजह से जो है गिरी हुई हैं हमारी नज़रों में। लेकिन अब मुझे इस बात का भी अंदाज़ा हो चुका है कि आप जो है ना किसी मुसलमान को सलाम का जवाब इसलिए नहीं देंगी क्योंकि वो आपका दुश्मन है। ये आपका सोचना है कि हम आपके दुश्मन हैं, और हमने कभी भी इस सोशल मीडिया प्लेटफ़ॉर्म पर आकर हमने कभी नहीं ये कहा कि आप हमारी दुश्मन हैं। हमने आपको कभी भी दुश्मन की नज़र से देखा ही नहीं, और ना ही हमने ये बात साबित करने की कोशिश की है कि आप हमारी दुश्मन हैं। हमने सिर्फ़ आपकी गलतियों के ऊपर बात की है जहाँ पर आप गलत हैं। हमने तो ये भी नहीं कहा कि आप गलत हैं। आपने जो गलतियाँ की है, जो रिएक्शन दिए हैं, हमें वो रिएक्शन नहीं पसंद आए। और फिर आपने कल एक रिएक्शन में कहा, और कल वाली वीडियो भी मैंने आपकी देखी जिसमें आपने नताशा के ऊपर बात करते हुए और हिना जी के ऊपर बात करते हुए कहा कि उनकी बात मुझे प्यारी लगती है। और मरियम परवेज़ के बारे में भी आपने कहा कि मैंने जब-जब इनके ऊपर रिएक्शन दिए, इन्होंने कभी मुझे मुक्का दिखा दिया, या फिर आपने हिना की तारीफ़ में कहा कि हिना जी के साथ मेरी जो कमिटमेंट हुई थी उसके बाद जो है मैं अपनी बात पर पक्की रही। हमारे अंदर जो कमिटमेंट हुई थी उसके बारे में आपने ना बताया और ना ही हमने आपसे पूछा। जो भी हुई होगी, लेकिन फिर भी आपने यहाँ भी मुनाफ़िक़त कर दी। आपकी कितनी वीडियोज़ आ चुकी हैं हिना जी के ऊपर, हिना जी की बेटी के ऊपर, फिर आप अपनी इख़्लाक़ियात से इतनी नीचे गिर जाती हैं। आपको कितनी मोहब्बत है अपनी सोशल मीडिया प्रॉपर्टी से। जब नताशा वकास ने आपको स्ट्राइक दी, तो आपको कितनी तकलीफ़ हो गई। नताशा वकास की जो बेटी पर आपने बातें की, उसकी बेटी पर जो आपने, उसकी बेटी की इज़्ज़त के ऊपर जो आपने हमले किए, क्या ये सोशल मीडिया प्रॉपर्टी आपकी उस बेटी से बढ़कर थी? और फिर यहाँ पर आकर कहते हैं कि बेटियाँ साँझी होती हैं। मैं इस बात को नहीं मानती। आप लोग किसी की बेटी को साँझी बेटी नहीं समझते। आप लोग अपनी ही बेटी को बेटी समझते हैं। अपनी बेटियों के 100 ऐब भी आप छुपाएँगी, लेकिन किसी की बेटी का एक ऐब भी आप लोग छुपा नहीं सकती। और सोशल मीडिया पर आकर अगर नताशा वकास ने कुछ ऐसी बात की है, तो वो नताशा वकास ने अपनी बेटी और अपनी इज़्ज़त के ऊपर की है। आप लोगों की बेटियों या आप लोगों की इज़्ज़त के ऊपर नहीं की। मैं यहाँ उनकी वकालत नहीं कर रही। मैं यहाँ पर आपकी गलतियों के ऊपर नज़र डाल रही हूँ कि आप कहाँ-कहाँ गलत हैं। आपकी ऑडियंस जो आप लोगों से फ़रमाइश करती हैं, आप अंधाधुंध उसी के ऊपर वीडियोज़ बना देती हैं। 2-4 व्यूज़ क्या ऊपर आ जाते हैं, आप किसी की बहन-बेटी को टॉपिक ही बना लेती हैं, सिर्फ़ चंद व्यूज़ इकट्ठे करने के लिए और सोशल मीडिया पर अपना नाम कमाने के लिए। आपने कहा कि ये बात बहुत गलत है, जो बात की जाती है उसी बात पर आपको जो है रिएक्शन देना चाहिए। बिल्कुल 100% मैं इस बात से एग्री करती हूँ।
اور یہ بات آپ جب اتنے اچھے سے جانتی ہیں کہ کسی کی بھی سوشل میڈیا پراپرٹی پر کسی کو بھی حملہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، کسی کو بھی یہ حق نہیں ہے۔ اگر آپ کے بارے میں کوئی غلط بات کی جا رہی ہے تو آپ بھی اس کو ریئیکشن دینا۔ تو آپ کی جو ملکانی جی ہے، آپ وہ بی بی نے آ کر ہمیں سوشل میڈیا پر دھمکیاں دی، میں تمہارے پتے نکلوا لوں گی، کیا وہ ہمیں ہمارے گھروں سے اٹھانا چاہتی ہے یا ہمارے بچوں کے سر سے ان کی ماں یا باپ کا سایہ چھیننا چاہتی ہے؟ تو کیا تم لوگ اپنی سوشل میڈیا کی خاطر کسی کی بھی عزت اچھال دو گے یا کسی کو بھی گھر سے اٹھوا لو گے؟ اتنی بڑی دادا گری، اتنی بڑی تم لوگ آ کے دھمکیاں لگاتے ہو۔ تم لوگ صرف اپنے آپ کو اسلامک دکھانے کی کوشش میں لگے ہوئے ہو، اور اسلام سے تم لوگوں کا کوئی لینا دینا نہیں۔ اسلام کی یہ تعلیمات نہیں ہیں اور نہ ہی یہ اخلاقیات ہے کہ کسی کے دکھ کے اوپر آپ لوگ اٹھ کے طنز کرنا شروع کر دیں۔ پلوشہ بی بی کا برتھڈے پر منہ سوجا ہوا ہے، یہ کبھی بھی کسی چیز سے خوش نہیں ہوئی، یہ اپنے ہسبینڈ سے خوش نہیں ہے، اور یہ بی بی مفتہ رانی ہے، اس کو مفتے کھانے کی عادت پڑ گئی ہے، اور اس کے اوپر تم لوگ کتنے طنز کرتے ہو۔ اور مجھے ایک ویڈیو میں پتا چلا، ان کی ایک سبسکرائبر ویڈیوز بنا رہی تھی، اور پلوشہ کی جو مدر تھی ان کا انتقال ہوا جس دن پلوشہ کی برتھڈے تھی، اور انہوں نے ایک دن پہلے جو ہے پلوشہ کو برتھڈے وش بھی کیا تھا۔ تو یہاں پر پلوشہ میم اگر دکھی ہے یا اس کا منہ سوجا ہوا ہے یا اس کے گھر والے اس کے دکھ کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان کا اپنے والدین کو لے کر یوں دکھی رہنا اور ان سے محبت میں ان کا یوں منہ کا سوج جانا، یہ اس پر بھی آپ لوگوں نے طنز کیا، ان کی اداسی کے اوپر بھی آپ نے طنز کیا۔ تو کیا اس کا دکھی ہونا بنتا نہیں ہے؟ اگر وہ دکھی نہ ہوتی اور وہ خوش خوش نظر آتی تب بھی آپ ریئیکشن والوں نے ان کے اوپر ریئیکشن دینا تھا۔ دیکھو تو صحیح، پلوشہ اپنی سگی ماں جو تھی اس کے لیے اس کو جو ہے دکھ نہیں تھا۔ اگر اس کے بہن بھائی اس کا دکھ کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کو کیا تکلیف ہو رہی ہے؟ آپ لوگ ہر جگہ صحیح ہیں، اور اگر ہم لوگ آپ لوگوں کی غلطی کے اوپر بات کریں تو ہم لوگ غلط ہیں، ہم لوگ دشمن ہیں، ہمیں گھروں سے اٹھوا لیا جائے گا۔ کیا بات ہے، آپ لوگوں کی تو کیا ہی بات ہے۔ ایک وہ بندی جو آپ کو کچھ بھی نہیں کہتی، جس کے اوپر آپ دن رات ریئیکشن دے کر ڈالرز کما رہے ہیں، پلوشہ میم کی میں بات کر رہی ہوں، اس کے صبر کو میرا سلام۔ کتنا آپ لوگ اس کو برا بھلا کہتے رہے، آپ نے کتنا برا بھلا پلوشہ جی کو کہا کہ یہ آپ کے اوپر سوٹ نہیں جچ رہا، آپ کا منہ سوجا ہوا ہے، اور مفتہ رانی، بشیرہ، نذیرہ، کس قدر آپ لوگ اپنی اخلاقیات سے گر کر ان کے اوپر ریئیکشن دے رہے ہیں، اور آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو عزت دیں۔ آپ لوگ اسی آڈینس کو ڈیزرو کرتے ہو جو آڈینس آپ لوگوں کے ساتھ جڑی۔ پہلے تو میں یہ بات سمجھتی تھی کہ آپ کہیں نہ کہیں غلط ہیں، لیکن آپ کی آڈینس بھی آپ ہی کے جیسی ہے، وہ وہی ڈیمانڈ کرتی ہے آپ سے جو آپ ان کو دکھانا چاہتی ہیں، اور فساد، لڑائی جھگڑے جیسے ریئیکشن دے کر جو آپ ڈالر کما رہی ہیں نا، اور اللہ بھی جانتا ہے آپ نے اللہ ہی کی مخلوق کو، انسان کو جو اشرف المخلوق ہے، اسی کو تکلیف دے کر آپ پیسہ جو کما رہی ہیں، اس کے ساتھ آپ کوئی بھی نیکی کریں گی، اللہ تو جانتا ہے کہ آپ نے کس پیسے کے ساتھ نیکی کی ہے۔ آپ کسی کو تکلیف دے کر، چوری کر کے، برا بھلا کہہ کے جو پیسہ کما کر آپ حج اور عمرے کرنے جائیں گی، کیا آپ کے حج اور عمرے قبول ہوں گے؟ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن ایسی کمائیاں کسی کو فائدہ نہیں دیتی، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مسلمان اگر دوسرے مسلمان سے لڑے اس کو لڑنا کفر کہتے ہیں، اور کافر جتنی مرضی نیکیاں کر لیں ان کی نیکیوں کا صلہ اللہ ان کو دنیا میں ہی دے دے گا، تاکہ آخرت کے لیے اس کا کوئی حصہ باقی نہ رہے۔ آپ کا صدقہ، خیرات اور آپ کی حلال کمائی سے ہی قبول کیے جائیں گے۔ حدیث میں آتا ہے کہ سلام کرنے میں پہل کرنی چاہیے، اور میں نے پہل کی۔ مسلمان کا فرض بنتا ہے کہ اگر وہ آپ کو سلامتی کی دعا دے رہا ہے اور بدلے میں آپ اس کو جو ہے دشمن کہہ کے چلے جاتے ہیں، کیا اس کو میں آپ کی تربیت سمجھوں؟